इंग्लिश पढ़ाना मेरे बाएं हाथ का खेल है। कार चलाना मेरे बाएं हाथ का खेल है। क्रिकेट खेलना मेरे बाएं हाथ का खेल है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं बाएं हाथ का खेल है, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में अ पीस ऑफ केक। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। वर्ब प्लस ING जिसको जरंड या वर्बल नाउन भी कहा जाता है। इसके बाद आ जाया करेगा हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है। ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक चेंज होता रहेगा। इसके बाद हम लिखेंगे अ पीस ऑफ केक विच मीन बाएं हाथ का खेल है और इसके बाद आ जाया करेगा फॉर मी। इस स्ट्रक्चर को अच्छी तरह समझने के लिए आइए आगे बढ़ते हैं। इंग्लिश पढ़ाना मेरे बाएं हाथ का खेल है, यानी इंग्लिश पढ़ाना मेरे लिए इंतहाई आसान है। टीचिंग इंग्लिश इज अ पीस ऑफ केक फॉर मी। टीचिंग इंग्लिश इज अ पीस ऑफ केक फॉर मी। टीचिंग ये वर्ब प्लस ING है। इज ये इसका हेल्पिंग वर्ब है। पीस ऑफ केक मीन बाएं हाथ का खेल या इंतहाई आसान है। फॉर मी मेरे लिए। आइए आगे बढ़ते हैं। कार चलाना मेरे बाएं हाथ का खेल है, यानी कार चलाना मेरे लिए बहुत आसान है। ड्राइविंग अ कार इज अ पीस ऑफ केक फॉर मी। ड्राइविंग अ कार इज अ पीस ऑफ केक फॉर मी। ड्राइविंग ये वर्ब प्लस ING है। इज ये इसका हेल्पिंग वर्ब है। अ पीस ऑफ केक मीन बाएं हाथ का खेल है या बहुत आसान है। फॉर मी मेरे लिए। लेट्स मूव ऑन। क्रिकेट खेलना मेरे बाएं हाथ का खेल है, यानी क्रिकेट खेलना मेरे लिए मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। प्लेइंग क्रिकेट इज अ पीस ऑफ केक फॉर मी। प्लेइंग क्रिकेट इज अ पीस ऑफ केक फॉर मी। प्लेइंग ये वर्ब प्लस ING है। इज ये इसका हेल्पिंग वर्ब है। अ पीस ऑफ केक मीन बहुत आसान है या बाएं हाथ का खेल है। फॉर मी मेरे लिए। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। इससे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू, व्हिच कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड दैट जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। अच्छी तरह समझने के लिए आइए आगे बढ़ते हैं। उसे हराना मेरे बाएं हाथ का खेल है। डिफीटिंग हिम इज अ पीस ऑफ केक फॉर मी। डिफीटिंग हिम इज अ पीस ऑफ केक फॉर मी। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। पैसा कमाना मेरे बाएं हाथ का खेल है। पैसा कमाना मेरे बाएं हाथ का खेल है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स। खाना खाकर जाना मेरे लिए कुछ लेकर आना। दवाई खाकर सोना। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है। V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब जिसको बेस फॉर्म ऑफ वर्ब भी कहा जाता है। इसके बाद आ जाया करेगा आफ्टर, और आफ्टर के बाद हमें लिखना पड़ेगा वर्ब प्लस ING जिसको जरंड या वर्बल नाउन भी कहा जाता है। और इसके बाद आ जाया करेगा अदर वर्ड्स अगर है तो। इस स्ट्रक्चर को अच्छी तरह समझने के लिए आइए आगे बढ़ते हैं। खाना खाकर जाना यानी खाना खाने के बाद जाओ। गो आफ्टर हैविंग फूड। गो आफ्टर हैविंग फूड। गो ये V1 है यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब। हैविंग ये वर्ब प्लस ING है जिसको जरंड या वर्बल नाउन भी कहा जाता है। आइए आगे बढ़ते हैं अच्छी तरह समझने के लिए। मेरे लिए कुछ लेकर आना। Come after bringing something for me. Come after bringing something for me. Come ये V1 है यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब। Bringing ये वर्ब प्लस ING है। Something for me ये अदर वर्ड्स हैं। दवाई खाकर सोना। Sleep after taking medicine. Sleep आफ्टर टेकिंग मेडिसिन। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल विच कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड दैट जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। अच्छी तरह समझने के लिए आइए आगे बढ़ते हैं। लेट्स मूव ऑन। मुझसे मिलकर जाना। मुझसे मिलकर जाना। गो आफ्टर मीटिंग में।
go after meeting me. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. ہمیں بتا کر آنا. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس. میں اپنی بائی کی طرف سے معافی چاہتا ہوں. میں اپنی دوست کی طرف سے کام کرتا ہوں. میں اپنی فیملی کی طرف سے آیا ہوں. ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کی طرف سے یعنی کی جگہ. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں آن بہاف آف. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. سینٹینس پلس آن بہاف آف پلس ادر ورڈز اگر ہے تو سینٹینس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. سینٹینس کو سمجھنے کے لیے ٹینسز بہت ضروری ہے. آن بہاف آف یہ وہی کا وہی رہے گا وچ مین کی طرف سے یا کی جگہ. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. میں اپنی بھائی کی طرف سے معافی چاہتا ہوں. I apologize on behalf of my brother. I apologize on behalf of my brother. آئیے یہ ہمارا سبجیکٹ ہے. on behalf of مین کی طرف سے یا کی جگہ. my brother میرے بھائی یعنی میں اپنی بھائی کی طرف سے معافی چاہتا ہوں. I apologize on behalf of my brother. نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. میں اپنی دوست کی طرف سے کام کرتا ہوں. I work on behalf of my friend. I work on behalf of my friend یعنی میں اپنی دوست کی جگہ کام کرتا ہوں. on behalf of مین کی طرف سے یا کی جگہ. میں اپنی دوست کی طرف سے کام کرتا ہوں یا ہم ایسا بھی کہہ سکتے ہیں میں اپنی دوست کی جگہ کام کرتا ہوں. I work on behalf of my friend. I work on behalf of my friend. I work یہ ہمارا سینٹینس ہے on behalf of مین کی طرف سے یا کی جگہ. نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. میں اپنی فیملی کی طرف سے آیا ہوں. میں اپنی فیملی کی طرف سے آیا ہوں. I came on behalf of my family. I came on behalf of my family. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. اس سے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فار یو. اٹ کین ٹیک یو فرام بیسک ٹو ایڈوانس لیول. کیپ دس پوائنٹ ان یور مائنڈ دیٹ جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. اس نے تمہاری طرف سے میری مدد کی یعنی اس نے تمہاری جگہ میری مدد کی. He helped me on behalf of you. He helped me on behalf of you. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. میں اس سے تمہاری طرف سے بات کروں گا. میں اس سے تمہاری طرف سے بات کروں گا یعنی میں اس سے تمہاری جگہ بات کروں گا. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس. ملنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وہاں جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. کھیلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں نو کوسچن رائزز. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. نو کوسچن رائزز پلس ٹو پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب جس کو بیس فارم آف ورب بھی کہا جاتا ہے. V1 کے بعد یوز کرنا ہوگا آپ کو ادر ورڈز اگر ہے تو. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. اس سے ملنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. نو کوسچن رائزز ٹو میٹ ہیم. نو کوسچن رائزز ٹو میٹ ہیم. وہاں جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. نو کوسچن رائزز ٹو گو دیئر. نو کوسچن رائزز ٹو گو دیئر. کھیلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. نو کوسچن رائزز ٹو پلے. نو کوسچن رائزز ٹو پلے. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. اس سے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے
that can be really helpful for you. It can take you from basic to advanced level. Keep this point in your mind that जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। उसे बुलाने का सवाल ही पैदा नहीं हुआ। नो क्वेश्चन राइजेस टू इनवाइट हिम। नो क्वेश्चन राइजेस टू इनवाइट हिम। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। यहाँ आने का सवाल ही पैदा नहीं होता। यहाँ आने का सवाल ही पैदा नहीं होता। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पीएस फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। क्या कोई और सड़क है जाने को? क्या कोई और जगह है रुकने को? क्या कोई और बात है सुनने को? ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं किया कोई और, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में इज़ देयर एनी अदर। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। इज़ देयर एनी अदर प्लस थिंग यानी जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं, प्लस टू प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स प्लस क्वेश्चन मार्क अगर लिखना हो तो। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। क्या कोई और सड़क है जाने को, यानी क्या कोई दूसरा रास्ता या सड़क है, रोड है जाने को। इज देयर एनी अदर रोड टू गो। इज देयर एनी अदर रोड टू गो। क्या कोई और जगह है रुकने को। जब हम किसी से पूछते हैं कि क्या कोई और होटल रेस्टोरेंट वगैरह है रुकने को, सो इज देयर एनी अदर प्लेस टू स्टे। इज देयर एनी अदर प्लेस टू स्टे। क्या कोई और बात है सुनने को। इज देयर एनी अदर टॉक टू लिसन। इज देयर एनी अदर टॉक टू लिसन। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी ज़ुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। क्या कोई और काम है करने को। क्या कोई और काम है करने को। इज देयर एनी अदर वर्क टू डू। इज देयर एनी अदर वर्क टू डू। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। क्या कोई और घर है रहने को। क्या कोई और घर है रहने को। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पीएस फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। सच बोलना मेरी फितरत है, झूठ बोलना तुम्हारी फितरत है, शोर मचाना बच्चों की फितरत है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं फितरत है, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में टेंड टू। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है, प्लस टेंड टू। टेंड ये भी सब्जेक्ट या टेंस के मुताबिक चेंज हो सकता है, प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। सच बोलना मेरी फितरत है, आई टेंड टू स्पीक द ट्रूथ। आई टेंड टू स्पीक द ट्रूथ। झूठ बोलना तुम्हारी फितरत है, यू टेंड टू टेल अ लाइन। यू टेंड टू टेल अ लाइन। शोर मचाना बच्चों की फितरत है, चिल्ड्रन टेंड टू मेक अ नॉइज। चिल्ड्रन टेंड टू मेक अ नॉइज। बिल्कुल हम इस फार्मूले को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस फार्मूले की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। बुरा भला बोलना उसकी फितरत है, ही टेंड्स टू स्पीक एल। ही टेंड्स टू स्पीक एल। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। दूसरों की मदद करना उसकी फितरत है। दूसरों की मदद करना उसकी फितरत है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पीएस फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैम। वो अपना गुस्सा मुझ पर निकाल रहा था, अपना गुस्सा उस पर मत निकालो, उसका गुस्सा मुझ पर क्यों निकाल रहे हो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ इन रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है, प्लस टेक समवन्स एंगर आउट ऑन। टेक ये मेन वर्ब है जो चेंज हो सकता है सब्जेक्ट या टेंस के मुताबिक। समवन्स की जगह हमें यूज़ करना होगा पॉजिटिव एडजेक्टिव यानी माई, योर, आवर, हिज, हर, देयर प्लस ऑब्जेक्ट। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। वो अपना गुस्सा मुझ पर निकाल रहा था, ही वॉज टेकिंग हिज एंगर आउट ऑन मी।
he was taking his anger out on me. his ये someone's की जगह यूज हुआ है। अपना गुस्सा उस पर मत निकालो, अपना गुस्सा उस पर मत निकालो। don't take your anger out on him, don't take your anger out on him, उसका गुस्सा मुझ पर क्यों निकाल रहे हो। why are you taking his anger out on me, why are you taking his anger out on me। बिल्कुल हम इस फार्मूले को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस फार्मूले की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। उसने अपना गुस्सा तुम पर निकाल दिया, उसने अपना गुस्सा तुम पर निकाल दिया। ही टुक हिज एंगर आउट ऑन यू, he took his anger out on you। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए, कमेंट सेक्शन में इसका जवाब जरूर देना। तुम अपना गुस्सा दूसरों पे क्यों निकालते हो, तुम अपना गुस्सा दूसरों पे क्यों निकालते हो। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैन। बाई होता किस लिए है, बेहन होती किस लिए है, घर होता किस लिए है। ऐसे जुमले हम अपनी डे टू डे लाइफ की रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए ये स्ट्रक्चर यूज होता है व्हाट इज प्लस ऑब्जेक्ट, यानी जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं, प्लस फॉर्म प्लस क्वेश्चन मार्क अगर लिखना हो तो। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। बाई होता किस लिए है, व्हाट इज ब्रदर फॉर्म, व्हाट इज ब्रदर फॉर्म। बेहन होती किस लिए है, व्हाट इज सिस्टर फॉर्म, व्हाट इज सिस्टर फॉर्म। घर होता किस लिए है, व्हाट इज हाउस फॉर्म, व्हाट इज हाउस फॉर्म। बिल्कुल हम इस स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। दोस्त होता किस लिए है, दोस्त होता किस लिए है, व्हाट इज फ्रेंड फॉर्म, व्हाट इज फ्रेंड फॉर्म। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए, कमेंट सेक्शन में इसका जवाब जरूर देना। उस्ताद होता किस लिए है, उस्ताद होता किस लिए है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। तुम्हारा दुख मेरा दुख है, तुम्हारी परेशानी मेरी परेशानी है, तुम्हारी गड़ी मेरी गड़ी है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ में रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज होता है योर प्लस नाउन प्लस एज प्लस माई प्लस नाउन। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। तुम्हारा दुख मेरा दुख है, यानी मैं तुम्हारा दुख अपना ही दुख समझता हूँ। योर सोरो इज माई सोरो, योर सोरो इज माई सोरो। योर मीन तुम्हारा, सोरो मीन दुख, माई मेरा, सोरो मीन दुख। योर सोरो इज माई सोरो, तुम्हारा दुख मेरा दुख है, तुम्हारी परेशानी मेरी परेशानी है। योर प्रॉब्लम इज माई प्रॉब्लम, योर प्रॉब्लम इज माई प्रॉब्लम। तुम्हारी घड़ी मेरी घड़ी है, तुम्हारी घड़ी मेरी घड़ी है। योर वॉच इज माई वॉच, योर वॉच इज माई वॉच। वॉच मीन घड़ी। वो कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा भाई है, मैं कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा दोस्त हूँ, वो कोई और नहीं बल्कि एक डॉक्टर है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं कोई और नहीं बल्कि, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में नन अदर देन। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब, जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक चेंज होता रहेगा, प्लस नन अदर देन प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। वो कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा भाई है। ही इज़ नन अदर देन योर ब्रदर, ही इज़ नन अदर देन योर ब्रदर। इज़ ये हेल्पिंग वर्ब है जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है। मैं कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा दोस्त हूँ। आई एम नन अदर देन योर फ्रेंड, आई एम नन अदर योर फ्रेंड। एम ये भी हेल्पिंग वर्ब है जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये सब्जेक्ट के मुताबिक यूज हुआ है। वो कोई और नहीं बल्कि एक डॉक्टर है, वो
کوئی اور نہیں بلکہ ایک ڈاکٹر ہے. ہی از نن ادر دین اے ڈاکٹر. ہی از نن ادر دین اے ڈاکٹر. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. اسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. تم کوئی اور نہیں بلکہ میرے استاد ہو. یو آر نن ادر دین مائی ٹیچر. یو آر نن ادر دین مائی ٹیچر. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. وہ کوئی اور نہیں بلکہ تمہارا انکل ہے. وہ کوئی اور نہیں بلکہ تمہارا انکل ہے. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس مانی. خواہ تم پریشان ہو رہے ہو. خواہ تم وہاں جا رہے ہو. خواہ تم نے اسے ڈانٹ دیا. خواہ تم نے اسے رلا دیا. ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں خواہ. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں unnecessarily. unnecessarily مین خواہ یعنی بنا ضرورت کے, غیر ضروری. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. سینٹینس پلس unnecessarily. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. ہیئر آر سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. خواہ تم پریشان ہو رہے ہو. یو آر گیٹنگ worried unnecessarily. You are getting worried unnecessarily. خواہ تم وہاں جا رہے ہو. You are going there unnecessarily. چلو مان لیا کہ تم مجبور تھے. چلو مان لیا کہ تمہارے پاس وقت کم ہے. چلو مان لیا کہ تم نے مجھ پر احسان کیا. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں چلو مان لیا کہ. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں لیٹس assume that. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. لیٹس assume that پلس سینٹینس. سینٹینس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. لیٹس assume that یہ وہی کا وہی رہے گا which mean چلو مان لیا کہ. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. چلو مان لیا کہ تم مجبور تھے یعنی چلو مان لیتے ہیں کہ تم مجبور تھے. لیٹس assume that you were compelled. Let's assume that you were compelled. You were compelled یہ سچویشن کے حساب سے سینٹینس ہے which mean تم مجبور تھے. Let's assume that mean چلو مان لیا کہ. One more example for better understanding. چلو مان لیا کہ تمہارے پاس وقت کم ہے یعنی ہم مانتے ہیں کہ تمہارے پاس وقت کم ہے. Let's assume that you have less time. Let's assume that you have less time. جا کر دودھ لے آؤ. جا کر بتاؤ اسے. جا کر آرام کر لو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے گو پلس اینڈ پلس سینٹینس. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. جا کر دودھ لے آؤ. گو اینڈ گیٹ ملک. گو اینڈ گیٹ ملک. جا کر بتاؤ اسے. گو اینڈ ٹیل ہم. گو اینڈ ٹیل ہم. جا کر آرام کر لو. جا کر آرام کر لو. گو اینڈ ٹیک ریسٹ. گو اینڈ ٹیک ریسٹ. بالکل ہم اس اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. جا کر پوچھ لو. جا کر پوچھ لو. گو اینڈ آسک. گو اینڈ آسک. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. جا کر دیکھ لو. جا کر دیکھ لو. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس ماننا. پوچھو کیا پوچھنا ہے. بولو کیا بولنا ہے. لے لو کیا لینا ہے. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب جس کو بیس فارم آف ورب بھی کہا جاتا ہے جیسا کہ پلے, گو, ایٹ ایٹسیٹرا. یہ V1 ہے یعنی بیس فارم آف ورب. اس کے بعد what you want to. what you want to. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. پوچھو کیا پوچھنا ہے.
یعنی پوچھو جو پوچھنا ہے. آسک واٹ یو وانٹ، آسک واٹ یو وانٹ ٹو آسک یہ V1 ہے یعنی بیس فارم آف ورب وچ مین پوچھنا. وٹ یو وانٹ ٹو مین کیا پوچھنا ہے. وانٹ ٹو کا ریڈکشن فارم ہے ونا. گورن وانٹ ٹو یوز نہیں کرتے، اس کی جگہ وہ ونا یوز کرتے ہیں. آسک واٹ یو ونا، آسک واٹ یو ونا پوچھو کیا پوچھنا ہے. آسک واٹ یو وانٹ ٹو یا آسک واٹ یو ونا. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. بولو کیا بولنا ہے یعنی بولو جو بولنا ہے. اسپیک واٹ یو وانٹ ٹو، اسپیک واٹ یو ونا، اسپیک واٹ یو ونا. اسپیک یہ V1 ہے یعنی فرسٹ فارم آف ورب جس کو بیس فارم آف ورب بھی کہا جاتا ہے. وٹ یو وانٹ ٹو یا وٹ یو ونا مین کیا بولنا ہے. یہاں اسپیک وٹ یو وانٹ ٹو، اسپیک وٹ یو ونا. نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. لے لو کیا لینا ہے یعنی لے لو جو لینا ہے. ٹیک وٹ یو وانٹ ٹو، ٹیک وٹ یو ونا. ٹیک وٹ یو وانٹ ٹو کی جگہ ہم یوز کر سکتے ہیں ٹیک وٹ یو ونا. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے. دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فار یو وچ کین ٹیک یو فرام بیسک ٹو ایڈوانس لیول. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. کیپ دس پوائنٹ ان یور مائنڈ. جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. خریدو کیا خریدنا ہے یعنی خریدو جو خریدنا ہے. بائی واٹ یو وانٹ ٹو، بائی واٹ یو وانٹ ٹو یا وی کین سے دیٹ بائی واٹ یو ونا، بائی واٹ یو ونا. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. بتاؤ کیا بتانا ہے، بتاؤ کیا بتانا ہے. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس. وہ ہر مہینے کم پیسوں سے کام چلاتا ہے. ہمیں اس گاڑی سے کام چلانا پڑے گا، وہ اس سے کام چلائے گا. ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کسی چیز سے کام چلانا. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں میک ڈو ود. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو ایگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے. یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے. اس کے بعد میک ڈو ود. میک یہ مین ورب ہے جو چینج ہو سکتا ہے ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق. اس کے بعد ناؤن یا ورب پلس ING پلس ادر ورڈز. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. وہ ہر مہینے کم پیسوں سے کام چلاتا ہے یعنی وہ ہر ماہ کم پیسوں پہ گزارا کرتا ہے. He makes do with less money every month. He makes do with less money every month. Next example for better understanding. ہمیں اس گاڑی سے کام چلانا پڑے گا یعنی ہمیں اس گاڑی پہ گزارا کرنا پڑے گا. We will have to make do with this bike. We will have to make do with this bike. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. وہ اس سے کام چلائے گا یعنی وہ اس پہ گزارا کرے گا. He will make do with it. He will make do with it. میک ڈو ود مین کام چلانا، کسی چیز سے کام چلانا یعنی کسی چیز پہ گزارا کرنا. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے. دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فار یو وچ کین ٹیک یو فرام بیسک ٹو ایڈوانس لیول. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. وہ موبائل سے کام چلا رہی ہے. وہ موبائل سے کام چلا رہی ہے یعنی وہ موبائل پہ گزارا کر رہی ہے. سمپلی وی کین سے دیٹ شی از میکنگ ڈو ود موبائل. شی از میکنگ ڈو ود موبائل. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. وہ پرانے کپڑوں سے کام چلائے گی. وہ پرانے کپڑوں سے کام چلائے گی. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس.